बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रिया इरफान। प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी तज़किया रिजवान रज़ी साहब, अनवर रज़ा साहब, ताहिर मलिक साहब और ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल गुफ्तगू होंगे। तो जनाब, हालिया दिनों में दहशतगर्दी की लहर में जो इजाफा हुआ है, इससे किस तरह से निपटा जाना है, क्या हिकमत अमली होनी चाहिए, इस पर हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप ताहाल डिवाइडेड हमें नजर आती है। पिछले हफ्ते कौमी सलामती का इजलास बुलाया गया जिसमें पीटीआई समेत दीगर कई ऑपोजिशन की जमातों ने शिरकत नहीं की थी। अब यही वजह है कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने हुकूमत और ऑपोजिशन में सालसी की पेशकश की है और कहा यह है कि वज़ीर आज़म कौमी सलामती कमेटी का इजलास दोबारा बुलाएं और वो जमातें जो कौमी सलामती कमेटी इजलास में शरीक नहीं थी उन्हें पीपल्स पार्टी इंगेज करने के लिए तैयार है। एक तरफ बिलावल हुकूमत और अपोजिशन में सालसी की बात कर रहे हैं तो दूसरी जानिब हमने ये भी देखा है कि पीपल्स पार्टी दरिया सिंध से 6 नहरें निकालने पर हुकूमत से नाखुश नजर आती है और आज सिंध के मुख्तलिफ शहरों में भी इस मामले पर पीपल्स पार्टी की जानिब से एहतजाज किया गया और सोशल मीडिया पर भी अगर हम देखें तो एक भरपूर एहतजाज नजर आ रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात की जाए तो हर मामले की तरह इस्लामाबाद हाईकोर्ट के बानी पीटीआई इमरान खान से मुलाकात के बाद मीडिया टॉक पर पाबंदी पर भी तहरीक इंसाफ इख्तलाफात का शिकार होती हुई नजर आ रही है। गुज़िश्ता रोज अदालत में सलमान अकरम रज़ा साहब ने यकीन दहानी करवाई थी कि मुलाकात के बाद मीडिया टॉक नहीं होगी, मगर बानी पीटीआई के वकील फैसल चौधरी ने इस्लामाबाद हाईकोर्ट के इस हुक्मनामे को चैलेंज करने का ऐलान करते हुए कहा है कि किसी शख्स यानी कि सलमान अकरम राजा को यह हक हासिल नहीं कि वो तमाम की तरफ से कोई ऐसी वाहियात ज़मानत खासे चुभने वाले अल्फाज हैं उनके। बहरहाल ऐसा कोई हुक्म हमारे लिए काबिल कबूल नहीं होगा, ये उनकी तरफ से कहा गया। सलमान अकरम राजा का ये कहना है कि इमरान खान ने उनके मौक़िफ़ की तायीद की है तो लिहाजा अब देखना ये भी है कि बानी पीटीआई क्या सोचते हैं। एनीवेज, इंटरनेशनल एस्पेक्ट की बात की जाए तो वहाँ पर पाकिस्तान के खुसूसी नुमाइंदा बराए अफगानिस्तान सादिक खान ने अफगानिस्तान का दौरा किया है और एक ऐसे वक्त में दौरा किया गया है कि जब पाकिस्तान में दहशतगर्दी ने जोर पकड़ा हुआ है और चाहे जाफर एक्सप्रेस का वाकया हो या फिर केपी में दहशतगर्दी के वाकयात के ताने बाने अफगानिस्तान से मिले हैं। ऐसे में ये दौरा कितना इंपॉर्टेंट था इस पर भी प्रोग्राम में डिटेल डिस्कशन हम करेंगे। प्रोग्राम में अगर वक्त हमें मिला तो कोशिश होगी कि आज तुर्की के हवाले से भी बात की जाए जहां पर मुजाहिरे जो हैं वो शिद्दत इख्तियार करते चले जा रहे हैं। इसके मुहर्रिकात क्या हो सकते हैं और आने वाले दिनों में क्या तैयब एर्दोगान की जो सदारत है वो खतरे में पड़ती हुई नजर आ रही है, इस पर भी हम अपने पैनलिस्ट से उनकी राय जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो मुल्क में सियासी सूरत हाल है उसकी पेशकश के हवाले से बात कर लेते हैं। रिजवान जी साहब, स्टूडियो से जरा स्टार्ट करते हैं। मुझे ये बताइएगा, बिलावल भुट्टो साहब सामने आए हैं एक मीडिएशन की पेशकश लेकर, आपको लगता है काबिल कबूल होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए? मीडिएशन कहना इससे ज्यादती होगी। वो हुकूमत का हिस्सा हैं, उनके वालिद साहब सदर हैं, वो खुद एमएनए हैं, उनके नामजद करदा लोग गवर्नर हैं कि अपना सिंध के अंदर उनकी मुकम्मल हुकूमत है, केपी के अंदर गवर्नर और बलूचिस्तान के अंदर चीफ मिनिस्टर बैठा हुआ है उनका, तो इसलिए वो हुकूमत का हिस्सा है। तो आप इसे हुकूमत की तरफ से कहा जाए, आप इसे हुकूमत की तरफ से पेशकश कहें कि, और अगर आपने पिछले जो सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई थी उसका एलामिया पढ़ा हो तो मैंने आपको शेक नंबर 2 बताई थी कि इसके लिए ऊपर मजीद कौमी जो इत्तेफाक राय पैदा करने के लिए आने वाले दिनों में इजलास हो सकते हैं, तो वो उसके अंदर ऑप्शन रखी गई थी। मैंने उस दिन भी कहा था कि इसके अंदर ऑप्शन रखी गई है, तो ये उसी ऑप्शन को एक्सरसाइज कर रही है हुकूमत। बेसिकली जो हम कहा करते हैं ना बार बार इस प्रोग्राम में बैठ के कि हुकूमत के पास होता है जो है वो डायलॉग को चलाने का और बचाने का ऑप्शन, क्योंकि उसके पास पावर होती है और वो ही दे सकती है अपोजिशन को। तो उसी के ऊपर शायद हुकूमत ने हमारी बात सुन ली है और उन्होंने इंगेज करने के लिए पॉलिटिकल को चुना। पॉलिटिकल एंगेजमेंट है ये। पॉलिटिकल एंगेजमेंट आपने कहा ना कि बिलावल हुकूमत का हिस्सा भी है, तो आपको क्या लगता है कि हुकूमत की तरफ से कहा गया होगा कि बिलावल साहब इस चीज में आगे बढ़े या ये बिलावल साहब का जाती फैसला आपको लगता है? मुझे लगता है ये बिलावल साहब का अपना इनिशिएटिव हो सकता है, क्योंकि इसके बाद उन्होंने कहा कि मैं प्राइम मिनिस्टर से भी मिलूंगा इस हवाले से और उनसे भी बात करूंगा। तो इसको अगर हम यूं देख लें, थोड़ी सी पॉजिटिविटी भी देख लेनी चाहिए कि बिलावल साहब ने इनिशिएटिव लिया और जाहिर है जो इनिशिएटिव लेगा वो पॉलिटिकली फ्रंट से लीड कर रहा होगा ना। मतलब कि इस तरह पीपल्स पार्टी पॉलिटिकल स्पेस के ऊपर या पॉलिटिकल एरेना के ऊपर अपना एक खास मुकाम बना पाएगी, क्योंकि इस वक्त तो जिसे कहना चाहिए कि वो पीछे बैठे हुए हैं और एंजॉय भी कर रहे हैं, लेकिन पॉलिटिकली अपना रोल अदा नहीं कर रहे
PMLN को उनसे ये शिकायत है, तो हो सकता है कि वो इस तरह अपना रोल अदा करना चाह रहे हो। अच्छा, ये वैसे कितना फ्रूटफुल चांस हो सकता है PTI के लिए भी और पीपल्स पार्टी दोनों के लिए, क्योंकि मलिक साहब खासा बैकलैश मिला था जब PTI ने इस इजलास में शिरकत नहीं की थी, और सिर्फ PTI ही नहीं, मुल्क की दीगर जो अपोजिशन की सियासी जमातें हैं उन्होंने भी शिरकत इख्तियार नहीं की थी। आपको लगता है कि बिलावल भुट्टो के इस इनिशिएटिव के बाद PTI को जाना चाहिए इस इजलास में, या PTI जा सकती है? देखिए, इसके लिए मेरा है मैं थोड़ा सा PTI का ना माइंडसेट समझना पड़ेगा। खान की जो पोजीशन है ना, वो कोई इंटेलेक्चुअल या कोई पॉलिटिकल नहीं है। खान की पोजीशन है वो टिपिकली पंजाबी फिल्म वाली कि मैं नहीं डरता, मैं नहीं छड़ांगा। तो वो जब आप इस सोसाइटी में जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मरियम और नवाज शरीफ, वो जो भी इस्टेब्लिशमेंट के आगे खड़ा हुआ है ना, वो हीरो बना है, चाहे वो असली था या नकली का, मैं वो बहस नहीं कर रहा। तो खान एक पोजीशन ली हुई है कि मैं इस निजाम के खिलाफ हूँ, मैं इंसाफ के साथ हूँ, इन्होंने मुझे इलेक्शन में धांधली मेरे साथ की है, मेरी पार्टी तोड़ी है, मेरे लोगों को तंग किया। मुझे मेरी तो समझ से बाहर है कि देयर इज नथिंग फॉर PTI। PTI की छोटी सी बात है, वो कहते हैं ना एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड। तो बिलावल साहब तो ऑक्सफोर्ड से पढ़े हैं, मेरी तो एमी चूंगा सी अंग्रेजी है। तो वो उनको एक बात की समझ ही नहीं है कि पाकिस्तान का जो मैं जेल मैनुअल देख रहा था, उसमें है कि जो MNA है, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है ना हमारा पाकिस्तान का, उसको ये किस्म का जेल मैनुअल में ये राइट है कि वो किसी भी जेल का विजिट कर सकता है। उसकी वजह क्या है कि वो एक पाकिस्तान की अवाम का नुमाइंदा है, और वो जो जेलों की बेहतरी के लिए, कैदियों की बेहतरी के लिए वो विजिट कर सकता है। तो यहाँ तो मसला बना हुआ है कि आप इमरान खान को मिल ही नहीं सकते। तो आपके जितने भी एक्शन है, अब वो पीपल्स पार्टी बिलावल बड़ा समझदार आदमी मुझे लगा कि उसने कहा कि पहले हुकूमत में भी हम हैं, अपोजिशन में भी हम हैं, और अब तीसरी पोजीशन वो लेने चाह रहे हैं, हम न्यूट्रल भी हम हैं। अच्छा, आपको याद होगा मलिक साहब, जब 26वीं आईनी तरमीम का पास होना था तो उस वक्त भी बानी PTI से मेन मुलाकातों के लिए रात गए तक भी दरवाजे खुलते थे कि किसी तरीके से उनको भी ऑन बोर्ड लिया जाए और किसी तरीके से 26वीं आईनी तरमीम मंजूर हो जाए। आपको लगता है कि आज भी 26वीं तरमीम के बाद ये बेड़ा जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने अगर उठाया है, तो कहीं ना कहीं PTI की तरफ से कोशिश की जा सकती है कि आप बानी PTI को ऑन बोर्ड ले लें, तब हम इस मामले में आपके साथ आगे चलकर बैठ सकते हैं? देखिए, ये फैसला तो इमरान खान ने PTI ने करना है। मेरी राय में अगर इमरान खान इनके साथ चलता है या निगोशिएशन में आता है, तो वो 2 साल जाया कर देगा। मेरा आर्गूमेंट कुछ और है। मेरा आर्गूमेंट ये है कि खान की सारी जो पॉलिटिक्स है वो कन्फ्रंटेशन में है, वो लड़ाई में है, कि वो चौधरी के सामने खड़ा है और उसके जिस्म पे खून बह रहा है, उसके कान से खून बह रहा है, उसको आप बड़ा मार रहे हैं, वो डर नहीं रहा। तो खान तो मेरे लिए पॉलिटिकली फारग हो जाएगा। अच्छा, अब लास्टली मुझे इस चीज के ऊपर आपका और ओपिनियन चाहिए, वो ये भी कि व्हाट इफ अगर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कोशिश करते हैं, और जो आप कह रहे हैं, जो आप खान साहब का माइंडसेट हमें बता रहे हैं कि वो अगर इसी चीज को लेकर आगे चलते हैं, तो क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को दोबारा से प्रोपेगेंडा करने का मौका नहीं मिल जाएगा, या फिर यूं कह लीजिए कि अपने मुखालिफिन के खिलाफ सियासत का मौका नहीं मिल जाएगा? और क्या फिर इस मुल्क का जो शहरी है या फिर PTI का जो सपोर्टर है वो इस चीज को बाय करेगा कि दहशतगर्दी के खात्मे के लिए PTI ऑन बोर्ड नहीं है? बड़ा अच्छा आपने पॉइंट रेज किया। मैं इसी पॉइंट पे आना चाहता था। ये जो सारा कुछ हो रहा है, वो पंजाबी के अंदर मावा तियां रलियां ही हैं। ये मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का जॉइंट वेंचर है कि आप एक ये तासर दें कि देखें जी PTI तो बात ही नहीं करती, वो तो दहशतगर्दी के लिए भी, मुल्क के लिए भी नहीं बैठती। मुल्क ब्लीड हो रहा है, और मुल्क ब्लीड वो कर रहा है, मुल्क ब्लीड तो तुम कर रहे हो, पाकिस्तान को हुकूमत तो तुम कर रहे हो। बजाय तुम शर्मिंदे हो, मुझे जवाब दो, तुम सारे इल्जाम उस पर लगा रहे हो कि जी PTI जो है वो दहशतगर्दी के साथ हमारे साथ नहीं बैठ रही। तो दिस इज एग्जैक्टली द पॉइंट कि बिलावल को भी पता है कि खान ही आएगा, नून को भी पता है ये खान ही आएगा, मगर वो बहुत अच्छे बच्चे बन गए। वो कह रहे हैं देखें जी हम कितना पाकिस्तान से कितनी हमारी मोहब्बत है, हमने खान को बार बार कह बेहतरी के लिए हम लोग इस मामले में आगे बढ़ रहे हैं। दिस इज व्हाट एग्जैक्टली दे आर डूइंग। वो बेसिकली बदनाम करना चाह रहे हैं PTI और इमरान खान को, ही हर वक्त लड़ता रहता है। ब्रिगेडियर साहब, जहां पर एक तरफ बानी PTI से उनके अपनों की मुलाकातें नहीं हो पा रही, वहां पर दीगर सियासी जमातों के लीडरान की मुलाकातें तो बहुत दूर की बात है ना। दूसरी बात यह कि बानी PTI को तो वैसे भी हम देख रहे हैं कि हुकूमत या मुक़द्दरा नहीं चाह रही कि वो किसी भी हुकूमती या कौमी मामले में ऑन बोर्ड हों। तो ये आपको लगता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने खुद से इनिशिएट ले लिया होगा, या फिर उनको कहा गया होगा कहीं से कि आप चलें इस मामले में पहल करके देखें? वो क्योंकि बानी PTI ने या उनकी जमात ने आना तो है नहीं, बैठना तो है नहीं, कहीं ना कहीं से टास्क मिला है, आपको लगता है? नहीं, आई थिंक बिलावल भुट्टो जो है ना, ही अंडरस्टैंड पॉलिटिक्स। अच्छा। बात ये है कि PTI चाहती है, दे आर द मोर डेमोक्रेटिक पार्टी। वो कहते हैं हम जमहूरी पार्टी हैं,
اور اس لیے وہ شو کریں گے کہ ریکنسیلیشن کے لیے ہم نے پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی میں آپ نے ریکنسیلیشن کرائی ہے، اور ایٹ لیسٹ اس حد تک کرائی ہے کہ بانی پی ٹی آئی تیار ہو گئے ہیں کہ ان کی پارٹی جو ہے نا وہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں نیکسٹ میں جا کے بیٹھ جائے. اچھا. لیکن ایک جو میرا اندازہ ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں پی ٹی آئی ول نیور لائک ٹو گیو کریڈٹ ٹو پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی. دے ول پلے دیئر اون کارڈ. وہ یہ کر سکتے ہیں بیفور دے کین ڈو. اگر اناؤنس ہوتی ہے نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی ڈیٹ تو دے سے کہ ٹھیک ہے جی ہماری تو ایک کنڈیشن ہے، ہماری ملاقات بانی سے کرا دیں، ہم ان سے مشورہ کر لیں اور ہم جا کے بیٹھ جائیں گے، جو پہلے ان کی درخواست تھی. تو وہ اس میں ایسی کون سی بڑی بات ہے کہ جو کوئی اس میں ریکنسیلیشن کرانے کی ضرورت ہے. میکسیمم بلاول بھٹو بھی یہی بات کریں گے کہ ٹھیک ہے جی ان کی ملاقات کروائیں، ان سے ان کا مینڈیٹ سمجھ لیں اور وہ جا کے وہاں پر بات کریں، کمیٹی میں بیٹھ جائیں. تو اس لیے اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. یہ بڑا آسان ہے. پی ٹی آئی ول سے وی آر ریڈی ٹو جوائن نیشنل سیکورٹی کمیٹی ان دا سیکورٹی میٹرز. اونلی وی وانٹ از کہ ہمارے ساتھ ہماری بانی پی ٹی کی ملاقات کریں اس ایشو کے اوپر. اور یہ 5 10 15 لوگ ہیں، سب کی میٹنگ کرا دیں. وی گیٹ دیئر آئیڈیاز، ان سے ہم بلیسنگ لیں. اور وہ جو بلوچستان کے دیگر سیاسی قائدین کو تحفظات ہیں جس میں بگٹی صاحب جس میں محمود خان اچکزئی صاحب بھی ہیں، مولانا صاحب بھی ہیں، جنہیں بلوچستان اور کے پی کے معاملات پر خاصے سوالات ہیں، اور کیونکہ ان کی پارٹی کی طرف سے بھی کوشش کی جاتی رہی کہ کسی طریقے سے بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ہو جائے. تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ ملاقات بھی کروا دی جائے گی؟ کیونکہ اگر ہم لوگ قومی سلامتی کے امور پر ایک ساتھ بیٹھنے کی بات کر رہے ہیں تو میرے خیال سے جن کو کنسرنز ہیں سب سے زیادہ ان اپوزیشن جماعتوں کو ابھی تو ایک ساتھ بیٹھنا بہت ضروری ہے نا. وہ یہی بات کریں گے، جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے وہ یہی بات کرے گی جی کہ ہماری اپنے اپوزیشن لیڈر جتنے بھی ہیں سب سے ایک ہماری میٹنگ کرا دیں بانی پی ٹی آئی کی. وی وانٹ ٹو ہیو اے کنسنسس کہ ہم نے کیا پالیسی رکھنی ہے، اینڈ دیٹ از آل. اور یہی بلاول بھٹو پہلے محمود اچکزئی سے بات کریں گے، مولانا فضل الرحمان سے بات کریں گے، اور جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان سے بات. ایسا ہو سکتا ہے؟ آپ کو لگتا ہے اجازت مل جائے گی؟ دیکھیں اٹ از پاسبل. دیکھیں اگر نیشنل سیکورٹی کی کانفرنس ہو رہی ہے اور نیشنل کنسنسس دنیا کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز، پاکستان کی عوام دے آر آن دا ون پیج ایز پر نیشنل سیکورٹی کنسرن، شاید وہ ہو جائے. لیکن اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے دا ایٹیٹیوڈ آف بانی پی ٹی آئی. اچھا. ہی جو اپنا اسٹبن ایٹیٹیوڈ وہ دکھاتے ہیں، جو ہر جگہ ایک جگہ آپ کو ہم علیحدہ نظر آنا چاہتے ہیں، وہ نہیں ان کو کرنا چاہیے. اس موقع پہ ان کو سمپل ایک بات کرنی چاہیے کہ جی بلاول بھٹو سے بات کی جائے، ان کے پولیٹیکل لیڈرشپ کی. چلیں جو آپ باتیں کر رہے ہیں بجلی صاحب وہ ہیں تو بہت اچھی، سننے میں بھی کانوں کو بہت اچھی لگتی ہیں، اور دیکھنا یہ کہ حکومت اتنا دل بڑا کرتی ہے یا نہیں کرتی. بانی پی ٹی آئی سے سیاسی رہنماؤں کی ملاقات ہوتی ہے، اس معاملے پہ نہیں ہوتی، کیونکہ ہمیشہ یہ تو کہا جاتا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف بانی پی ٹی آئی ان کی جماعت جو ہے وہ آن بورڈ نہیں ہے. لیکن حکومت نے بھی شاید دہشت گردی کے خاتمے سے زیادہ نہ بانی پی ٹی آئی سے میل ملاقاتوں کو اپنی انا کا مسئلہ بنا رکھا ہے. انور رضا صاحب مجھے یہ بتائے گا، ایک طرف تو دریائے سندھ سے کینالز نکالنے کے خلاف پیپلز پارٹی مختلف شہروں میں احتجاج کر رہی ہے، سوشل میڈیا پر بھرپور کیمپیننگ کر رہی ہے. یاد ہوگا آپ نے، میں نے ڈسکس بھی کیا تھا پروگرام میں، 9 ارب روپے کے سواب دیدی فنڈز بھی جاری ہوئے تھے. دوسری طرف سالسی کی پیشکش. سمجھ نہیں آ رہا پیپلز پارٹی ایکچوئل میں کرنا کیا جا رہی ہے؟ حکومت کی اتحادی ہے، حکومت کا حصہ ہے، حکومت کے ساتھ نہیں ہے، مطلب کر کیا رہی ہے پیپلز پارٹی؟ بہت شکریہ. 23 مارچ سنڈے کو جب ایوارڈ کی تقسیم کی تقریب تھی تو بلاول سے ہماری ملاقات ہوئی ایوان صدر میں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ خود سے انیشیٹو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا. اس میں نہ تو آگے اسٹیبلشمنٹ ہے اور نہ ہی پیچھے گورنمنٹ ہے. جو آصف علی زرداری صاحب ہے وہ چاہتے یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کی جو قائدانہ صلاحیتیں ہیں اور جو لیڈرشپ کے طور پر وہ ابھر رہے ہیں اس کو ذرا مزید نکھارا جائے، اس لیے انہوں نے یہ انیشیٹو لیا. پیچھے وہ خود ہے. اب وہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی گفتگو کر سکتے ہیں، محمود خان اچکزئی سے بھی کر سکتے ہیں، بانی پی ٹی آئی کی جو جماعت ہے ان سے بھی ان کے رابطے ہیں، اور ان رابطوں میں ڈیفینیٹلی یہ بات ہوگی. وہ کیوں کر یہ بات کرنا چاہتے ہیں؟ اس لیے کہ آپ کو یاد ہوگا جب رانا ثناء اللہ نے یہ سٹیٹمنٹ دیا تھا کہ اگر وہ 9 مئی کو معافی مانگ لیں بانی پی ٹی آئی تو پھر ان کی رہائی ممکن ہو سکتی ہے. حالانکہ وہ صرف ایک جسٹ پولیٹیکل سٹیٹمنٹ تھا باقی پولیٹیکل جماعتوں کی پلس چیک کرنے کے لیے. اب بلاول بھٹو زرداری صاحب کو آصف علی زرداری صاحب نے یہ ٹاسک دیا ہے کہ آپ یہ بات کیجئے، تاکہ جو انتہائی سینسٹیو ایشو ہے جس پر بڑا کنسرن ہے اسٹیبلشمنٹ کا بھی اور باقی شاید حکومت کا بھی کسی نہ کسی حد تک، کہ جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے اس میں تمام سیاسی جماعتوں کو ایک ہونے کی ضرورت ہے. نہ صرف تمام سیاسی جماعتوں کو بلکہ آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گی کہ آصف علی زرداری صاحب جو قوم پرست جماعتیں ہیں بلوچستان کی ان سے بھی بلاول بات کر سکتے ہیں، وہ خود بھی بات کر سکتے ہیں. کے پی کے میں جو سٹیک ہولڈرز ہیں جو جماعتیں ہیں ان سے بھی بات کی جا سکتی ہے.
दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में एक एजेंडे पर इन सब कौमी जमातों को आना होगा। और हुकूमत इसलिए नहीं चाहती कि वो चाहती ये है कि अगर हर धर्मी का पाकिस्तान तरीके इंसाफ मुजाहरा करती रहे तो वो एस्टेब्लिशमेंट से भी दूर रहेगी और उन्हें भी मौका मिलेगा इस बात का कि वो ये बात पब्लिकली करें, इसको पॉइंट स्कोरिंग करें सियासी, कि जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में एक इंतहाई सेंसिटिव यही सवाल मेरा ताहिर मलिक साहब से भी, तनवर साहब, इस पॉइंट स्कोरिंग का हुकूमत को कोई फायदा होगा? आपको लगता है कि पीटीआई की बयानी को वो सबूताश कर सकती है? ज़रियाब ये देखिए, उन्हें कोई फ़ायदा हो ना हो, अगर पाकिस्तान तरीके इंसाफ कौमी सलामती पार्लिमानी कमेटी को या फिर कोई आल पार्टी कॉन्फ्रेंस जो दहशत गर्दी के खिलाफ बुलाई जाए या कोई भी एक बड़ी कॉन्फ्रेंस हो, कुल जमाती कॉन्फ्रेंस उसे कह लीजिए, अगर उसमें वो शिरकत नहीं करेगी तो पॉलिटिकली पाकिस्तान तरीके इंसाफ को इसका नुकसान होगा। और इस मामले को लेकर के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस मामले को उजागर करेगी, पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग करेगी, मीडिया टॉक शोज में आकर बात करेगी। वो उसकी वजह क्या होगी? उनके बैक ऑफ माइंड में ये बात है कि अगर ये एस्टेब्लिशमेंट के करीब होते रहे तो किसी ना किसी जगह पर मामला हल हो सकते हैं। हमने बारहा देखा इस मुल्क में कि जो जिला वतन थे, जो जेल में थे, फिर वो इक़्तिदार की कुर्सी पर भी चले। फिलहाल इन लोगों ने तो क्या ही एस्टेब्लिशमेंट के करीब होना है। अनवर आजाद, इस वक्त जो तकसीम पीटीआई वुकला में हमें नजर आ रही है, ऐसा लग रहा है कि पार्टी के अंदर ही बहुत सारी तकसीम पाई जाती है, अख्तलाफात की बुनियाद पर, नजरियात की बुनियाद पर, सियासी मूव्स की बुनियाद पर। इसको भी प्रोग्राम में अगले हिस्से में डिस्कस करते हैं। आप इसे मैं स्टार्ट लूंगी, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर से कंटिन्यू करेंगे। स्टे ट्यून्ड। जी वेलकम बैक वंस अगेन। ब्रेक पर जाने से पहले बात ही हो रही थी अनवर साहब से कि पीटीआई की दूरियां एस्टेब्लिशमेंट के साथ बढ़ने का डेफिनेटली फायदा तो हुकूमत को है ही, लेकिन क्या ही किसी ने किसी को किसी से दूर करना है जब पीटीआई के अपने ही लोगों के अंदर इतनी सारी दूरियां पैदा हो जाएं। मैं पहले आप ही से आती क्योंकि आप जरा इस तरफ आ चुके थे सवाल को लेकर मेरे। मुझे ये बताइएगा कि जो फैसल चौधरी साहब अब इस मामले को चैलेंज करना चाह रहे हैं कि मीडिया टॉक पर पाबंदी लगा दी गई है बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद, एक तरीके से आपको लग रहा है कि ये दुरुस्त फैसला है उनका? क्योंकि देखिए ना, नाम पर चलाने पर पाबंदी, उनके दिखाने पर मीडिया पर पाबंदी, उनके बयान को सुनाने पर मीडिया में पाबंदी, बयान चलाने पर पाबंदी, अब किस हद तक लीडरशिप कॉम्प्रोमाइज करेगी उनके हवाले से? याद होगा जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ये डिसीजन आया था तो मैंने कहा था कि एक तो ये बेहतर है कि जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ के अंदर इख्तलाफात हैं और चहमगोई हैं वो दम तोड़ देंगे। लेकिन आपने देखा कि दो तरह के लोग हैं जो पाकिस्तान बानी पीटीआई से मुलाकातें करते हैं। एक मुलाकातें वो होती हैं जो ऊपर से करवाई जाती हैं और एक मुलाकातें वो होती हैं जो आपने लिख कर देना होता है और वो सुप्रीटेंडेंट जेल करवाते हैं। अब आप समझिए, ऊपर की मुलाकातें और नीचे की मुलाकातें, चले इसको इस तरह कर लेते हैं रजी साहब की जुबान में। मुलाकातों में बाबर अवान सब शामिल हैं क्योंकि सलमान अकरम राजा साहब आज बड़े गुस्से में आ गए, तो उन्होंने कहा अगर आप इनको जाने देंगे तो फिर हम लोग नहीं जाएंगे, जिनके नाम हमने लिख के दिए हैं सिर्फ उन्हें जाने दें। बस फिर जरा आप समझ जाइए ना, ऊपर की मुलाकातें और नीचे की मुलाकातें। अब अच्छा, इससे क्या होता है, पार्टी में डिवीजन पैदा की जाती है और ये जानबूझकर किया जाता है। देखिए, ये अगर मुझे समझ आ रही है, आपको आ रही है, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इन लीडरशिप को जो बाहर मौजूद है उन्हें समझना चाहिए। लेकिन वो अपने पैटी इशू, छोटे छोटे जो उनके मफादात हैं कि मेरी तस्वीर आनी चाहिए, मुझे बात करनी चाहिए मीडिया पर आकर, मैं बड़ा बनूं, मैं सेकंड इन कमान हूं, इनके जो छोटी छोटी चीजें हैं इनको लेकर के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बड़े काज की तरफ नहीं बढ़ पा रही। इनकी अपनी लड़ाइयां खत्म नहीं होती, लेकिन ये देखिए ना, मुस्लिम लीग नून को या किसी जमात को इनमें रिफ्ट डालने की जरूरत क्या है? ये खुद ही अपने पांव पर कुल्हाड़ा मार रहे हैं। इन्हें चाहिए कि ये चीजों को समझे। एक तो देखें ना, ये भी बात समझ में नहीं ना आ रही कि आप बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद मीडिया टॉक नहीं कर सकते। अब मीडिया टॉक नहीं कर सकते, चलें किसी टॉक शो में बैठकर बात करेंगे, अहाते में नहीं बात करेंगे ना, 2 मील दूर जाके बात कर लेंगे। मंतक समझ नहीं आ रही। मैं ये कह रही हूँ कि उस मंतक को चैलेंज करना, ये फैसला आपकी नजर में दुरुस्त है? देखिए जरा, आप एक बात तो ये है कि देखिए, मीडिया पर बात तो आप अडयाला जेल के बाहर आएंगे क्योंकि मैंने मुतअद्दिद वहां पर विजिट किए, आप बाहर आकर गुफ्तगू नहीं करेंगे। लेकिन आप नेशनल प्रेस क्लब में, आप किसी अपने फोरम पर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के बाहर तो गुफ्तगू कर सकते हैं। उसमें आप बानी पीटीआई का नाम लिए बगैर, मुलाकात का जिक्र किए बगैर अपनी बात कर सकते हैं। एक बात तो यह है, इस पर गुफ्तगू हो सकती है। ये अगर पाबंदी है तो उस पाबंदी को पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लोगों को हाईलाइट करना चाहिए कि जी हमारी जुबान बंदी की जा रही है। वो इसको हाईलाइट करने के बजाय आपस के जो उनके रिफ्स हैं उनको बढ़ा रहे हैं। देखिए, अगर आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस फैसले को चैलेंज भी करना है तो फैसल चौधरी साहब को क्या अमर माने है कि वो सलमान अकरम राजा के पास बैठकर जाकर गुफ्तगू कर ले, पार्टी एक मौकफ इख्तियार करे, बैरिस्टर गौर वहां पर बैठकर बात करे कि हमने इस फैसले को चैलेंज करना है। लेकिन जब हैसियत में ये फैसला नहीं किया जाना चाहिए, पार्टी के दीगर सीनियर वुकला या लीडरशिप को लेकर ऑन बोर्ड ये फैसला किया जाए, तो मलिक साहब मुझे ये बताएगा, सलमान अकरम रजा साहब ने कहा कि मीडिया टॉक पर पाबंदी, बानी पीटीआई ने मेरे मौकिफ की तायीद की है। फैसल चौधरी कुछ और कह रहे हैं, सलमान अकरम रजा साहब कह रहे हैं कि बानी पीटीआई राजी है इस मामले से।
देखिए प्रॉब्लम ये है कि पाकिस्तान का मैं हमेशा ही कहता हूँ जो मोस्ट पॉपुलर, मेरी राय में जो मोस्ट पॉपुलर बंदा पॉलिटिकल है वो इमरान खान है, जिसका वैसे हम नाम भी नहीं ले सकते। और कॉमेडी ये है कि वो इंतहाई ऑर्गेनाइजेशन का पॉलिटिकल मेरा लिए अलग बे का भी नहीं पता। खान साहब की सबसे ज्यादा जो उन्होंने मेहरबानी की जरदारी साहब पे, नवाज शरीफ पे और एस्टेब्लिशमेंट पे, जब उन पे पॉलिटिकल हमला हुआ, जो पाकिस्तान की हुकूमत रियासती मशीनरी लेकर उन पे चली गई, तो उन्होंने सबसे बेवकूफी ये की कि सारी पॉलिटिकल फेसिस को रिप्लेस कर दिया वकीलों के साथ। अब देखिए अब तहरीक इंसाफ बची क्या है, सारे वकील हैं, आप सदर से शुरू हो जाए। तो वकला का जो एक माइंडसेट है वो डिफरेंट है। उनके ज़हन में ये है कि भाजी हम तो फीसें नहीं ले रहे, तो हम जो हमारी जो 2 लाख की फीस है, मैं 1 मिनट के लिए ना जियो टीवी पे ना हमारा इंटरव्यू करा दो, वो अपनी फेम के चक्करों में है। तो मैं समझता हूँ खां की जो फंडामेंटल ये जो सारा क्योस चल रहा है ना, खान साहब को इस बात का बड़ी अच्छी तरह इदराक था कि खैर नहीं है, जिनका मुल्क है उन्होंने कांटा लगा दिया हुआ है। तो खान साहब पहले तो अपने लाहौर घर में बैठे रहे 2 महीने, अपने आप को किले में बिठा के बैठे रहे। दैट टाइम हाँ को चाहिए था कि वो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन करता, अपनी बी टीम बनाता, अपनी सी टीम बनाता, पॉलिटिकल फेसेस बनाता, लोगों को ऑर्गेनाइज करता। लेकिन सियासी हालात जिस नहज पर पहुंच चुके हैं मलिक साहब, क्या इसका इंदिया आपको या किसी और भी शख्स को था? मतलब क्योंकि जो पाकिस्तान की सियासत में हमने पिछले 2-2.5 सालों में होता हुआ देखा है, तारीख पढ़ रखी हो या अपने सीनियर से सुन रखी हो, कभी ऐसे हवाले देखे नहीं है हमने। नहीं, ये ऐसे ही, आपकी उम्र छोटी है, मैं काफी आपसे बड़ा हूँ, ये पाकिस्तान ऐसे ही है। उसकी आपको बात, आप लोगों को बातें नहीं समझ आ रही। जिस मुल्क में 2/3 अक्सरियत जो गरीब हो, 1/3 अक्सरियत बिलो देन पॉवर्टी हो, जिस मुल्क का 3 करोड़ बच्चा स्कूलों में ना पढ़, तो वहां आप समझते हैं कि अपोजिशन पॉपुलर नहीं होगी। वो कोई भी इस तरह का पोजीशन लेगा, हर बंदा पॉपुलर हो जाएगा। आप देखें ना 25 करोड़ में कितने अनसेटिस्फाइड साइकोलॉजिकली स्ट्रेस लोग रह रहे हैं, खाने को रोटी नहीं। ये हमारे लोगों को ना देखें जो अब इस वक्त टीवी पे आए हैं, जिनके पास गाड़ी है और अंग्रेजी भी बोलते हैं और बाहर सैरें भी करते हैं। ये पाकिस्तान नहीं है। पाकिस्तान जो है वो दुनिया की हर जो नेगेटिव चीज है उसमें टॉप पे आ रहा है, तो उसमें अपोजिशन नहीं आएगी। खां की पॉपुलैरिटी इशू है। असल मसला सबसे बड़ा ये है कि नून और मुस्लिम लीग नून और रियासत ने मिलकर जितना साल 2 साल में किया है, वो खां की पॉपुलैरिटी डैमेज नहीं हो रही है, असल इशू है। ठीक है हारिस नवाज साहब, पॉपुलैरिटी पर तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा। बात हो, मुलाकात होने के बाद अब मीडिया टॉक करें ना करें, अब तो ये फिलहाल पॉपुलैरिटी का वाकई कोई इशू नहीं है, ना ही बयानिया को कोई नुकसान पहुंचा सकता है। लेकिन जिस तरीके से आज 190 मिलियन पाउंड केस में भी बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की सजा मौतली की दरख्वास्त पर समाज जो है वो ईद के बाद तक के लिए मुलतवी कर दी गई है, उसके ऊपर खासे कंसर्न शो किए हैं उनकी बहनों ने, स्पेशली रीमा खान साहबा ने भी। कायम मकाम जो चीफ जस्टिस हैं उनके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। तो सर, एक तरफ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार हो, दूसरी तरफ उसी अदालत में फैसले चल रहे हों, तो किस हद तक फैसले जो हैं वो ज़ेर अताब हो सकते हैं? देखें, बात यह है कि एक तो पहले 2 महीने के बाद अपील दायर हुई और उसका केस लगाने की बात हुई है। एक तो डिले ये नहीं होना चाहिए था। 2.5 महीने के बाद। तो अब आप देखें इसके बाद अगर अब ये 3-4 दिन ईद के बाद रह गए हैं, पीपल दायर रेगुलर छोटी जाना हो, तो दे नो नॉट अ बिग डील। इसको इशू अपनी गलती देखें। प्रॉब्लम ये है, जो भी बात हो रही थी कि देखें जो बाहर की लीडरशिप है पीटीआई की, वो पूरी लॉयर्स ने हाईजैक कर ली है। अब उनके पॉलिटिकल लीडर कहीं नज़र नहीं आते हैं, और वो जो लॉयर्स हैं उनका आपके सामने उनका प्रोफेशनल कंपटीशन है, प्रोफेशनल जेलसी है, जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा नुकसान लेकिन सर, ये जो 190 मिलियन पाउंड के पैसे हैं, ये तो पीटीआई के वकला ने हाईजैक नहीं किए ना, ये तो दानिश स्कूल सिस्टम के लिए इस्तेमाल होने जा रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब इसको उस तरफ लेकर जा रहे हैं। तो फिर मेरे ख्याल से ये केस जितनी जल्दी निपट जाए उतना बेहतर नहीं है, ना अदालत का वक्त ज़ाया हो, ना मुजरिमान ना मुलजिमान तो का। ये देखें ये फिर पीटीआई की लीडरशिप को चाहिए था, ये लॉयर को चाहिए था कि आज 2.5 महीने पहले इसको क्यों नहीं अपील दायर की। 2 हफ्ते ले लेते केस स्टडी करने के लिए, उसके बाद लॉन्च करते। तो 2 महीने तो उन्होंने खुद लेट कर दिया। तो इसलिए दे कांट ब्लेम एनीवन। सेकंड बात ये कि आपके सामने ये जो बात की जाती है ना कि वहाँ पर मना कर दिया करने का, देखिए हुकूमत ने अब आपको काफ़ी लोगों को मिलवा रही है, डेली मिलवा रही है, तो देन आप कोऑपरेट करें हुकूमत के साथ भी। कहीं अगर आपको नहीं ज़्यादा देते हैं कि वहाँ पर जाके पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ हों जेल के बाद, आपके पास प्रेस क्लब है, आपके पास इस्लामाबाद में जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें, कहीं कर लें। इट इज़ नॉट ये नॉन इशू है जिसको अननेसेसरी लेके इशू बनाते हैं। बेसिक छापे पड़ जाते हैं। आप कह रहे हैं सारे जमा इकट्ठे होके तो प्रेस क्लब में जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। ब्रिगेडियर साहब, कैसी बातें कर रहे हैं आप? जहाँ मर्जी करें बातें, इस्लामाबाद में जाके कहीं कर लें, कोई जहाँ बैठ के बात करना कर लें। लेकिन इशू ये है कि इनको सबसे बड़ा नुकसान हो रहा है जो पार्टी में डिवीजन है। हर एक ने अपनी 2 इंच की मस्जिद बनाई हुई है, वहाँ पे जब बात करते हैं और उससे इनको और ज़्यादा नुकसान हो रहा है।
اس لیے بات کرنے کی نو دے ہیو ٹو کم انٹو دا مین اسٹریم مینس کہ جب بھی کوئی سیکورٹی کانفرنس میٹنگ ہو ان کو جانا چاہیے وداؤٹ اینی کنڈیشن. ٹھیک ہے نہیں جائیں گے تو اپنے لیے اور نیگیٹو اور مسئلہ ہو سکتا ہے. لیکن میں پھر سے 190 ملین پاؤنڈ والے کیس کی طرف آؤں گی. رضوان صاحب آپ بھی عدالت میں بہت سارے کیسز بھگت رہے ہیں, ٹھیک ہے, بھگتے بھی ہیں آپ کو خود بھی پتہ ہے بعض اوقات انسان لیٹ ہو جاتا ہے, کبھی آپ لیٹ ہو جاتے ہوں گے, کبھی آپ کے وکیل لیٹ ہو جاتے ہوں گے, اور ریکویسٹ کی جاتی ہے نا کہ آپ تھوڑا ٹائم دے دیں, ہماری درخواست جو ہے وہ آج کی سماعتوں میں پیش آخری نمبر پر رکھ دیں, میرا وکیل پہنچ جائے گا. تو سر کیا جج صاحب یہ کر نہیں سکتے تھے؟ مجھے بانی پی ٹی آئی کی ہمشیرہ محترمہ نے بتایا کہ جج صاحب کے سامنے واحد یہی کیس لگا ہوا تھا. اچھا. اور نمبر 1 اور نمبر 2 جو ریکویسٹ ہوتی ہے وہ جج کے ایسوسیٹ وکیل نے کرنی ہوتی ہے. 2 دفعہ میرے ساتھ ہوا. ایک دفعہ 2002 میں جب آرٹیکل 6 کا مقدمہ میرے خلاف کیا گیا تو اس دن ہر 15 دن کے بعد سماعت ہوتی تھی. تو ایک سماعت کے اندر میں اور سلیم بخاری صاحب لیٹ ہو گئے تقریباً کوئی 15 منٹ. 8:12 پہ کیس کال ہوا اور ہم 8:27 پہ پہنچے. تو اس وقت تک ہمارے نان بیلیبل وارنٹ جاری ہو چکے ہوئے تھے اور پولیس کو احکامات چلے جانے تھے کہ ان کو گرفتار کر کے پیش کیا جائے. ہم گئے, ہم نے جا کے اپنی بیل کروائی اور عدالت میں پیش ہوئے. ابھی ایک پچھلے دنوں کیس پھر ایسا ہی ہو گیا میرے ساتھ لاہور ہائی کورٹ کے اندر. تو یہ پریولیج ہم کیوں مانگتے ہیں کہ جناب چونکہ ہم ہیں تو ہمارے ساتھ کوئی خصوصی سلوک کیا جائے. دوسری بات 190 ملین پاؤنڈ والی مجھے بڑا یہ لاجک بڑا کمال کا لگتا ہے کہ چونکہ چوری کے پیسے برآمد ہو گئے اور وہ ورثہ کے حوالے کر دیے گئے ہیں اس لیے چور تو بے گناہ ہو گیا. بھئی یہ کیا لاجک ہوا؟ وہ جو پروسیجر ہے پی ایم صاحب وارث تھے اس اماؤنٹ کے, وہ جو ہے قوم امانت تھی نا, قوم امانت تھی نا, قوم تو چلے گئے نا, سسٹم میں یہ پیسے قوم میں چلے گئے نا, یا کابینہ میٹنگ میں یہ ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ یہ پیسے جو ہے وہ جان اسکول سسٹم کو لگیں گے. بالکل پرائم منسٹر ایز اے کسٹوڈین آف دا گورنمنٹ اینڈ قومی خزانہ یہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ یہ پیسے کہاں خرچ ہوں گے. لیکن پہلے وہ قومی خزانے میں گئے, پہلے وہ قومی خزانے میں گئے. جو ہائیسٹ جوڈیشل فورم نے کہا کہ یہ قومی خزانے کی ملکیت ہے. ایک چیف جسٹس نے فیصلہ دیا, دوسرے نے ٹرانسفر کیے. جب وہ قومی خزانے میں چلے گئے تو ایک پیسی اماؤنٹ ایڈیشنل آ گئی. یہاں سے پکڑے یا کان وہاں سے پکڑے, بات ایک ہی ہے. قانون کے مطابق ہم بات کریں گے نا. دیکھیے نا, جیسے محترمہ سے پوچھا گیا, جو آج بانی پی ٹی آئی کی ہمشیرہ محترمہ ہے, ان سے پوچھا گیا کہ جو سوشل میڈیا کے اوپر جو کچھ ہو رہا ہے اور آپ نے اعتراف کیا کہ آپ جا کے بتاتی ہیں, تو بانی پی ٹی آئی کو ان کا پتا ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے؟ انہوں نے کہا جی دیکھیں ان کے پاس تو اخبار ہی نہیں آتا, وہ تو ٹی وی نہیں دیکھ سکتے, انہیں کیا پتا, اور ہم تو بزرگ لوگ ہیں اور ہمیں کیا پتا سوشل میڈیا کیسے چلتا ہے. یعنی انہوں نے اس بات کا براہ راست جواب ہی نہیں دیا کہ سوشل میڈیا پہ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں بانی پی ٹی آئی کی مرضی بھی شامل ہے کہ نہیں. ایک میں احتجاج کرنا چاہ رہا ہوں, یہ جو طاہر ملک صاحب نے الزام لگا دیا بیرونی دوروں کا, یہ بریگیڈیئر صاحب جاتے ہیں اور انور رضا پچھلے دنوں امریکہ گئے ہوئے تھے. پائن میں 3 سال دا باہر نہیں گیا, جو 4 سال دا میرا نام ای سی ایل تے گا. یہ اس گلو الزام میرے تو واپس لو. چلے شکوہ بھی کر دی ہے. ہاں ذرا میں دعا کرتا ہوں رضی صاحب بھائی ضرور جائیں, اندر نہ جائیں. چلے بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ کو پھر سے جوائن کریں گے. نمائندہ خصوصی برائے افغانستان صادق خان صاحب نے دورہ کابل کیا ہے. کیا سگنیفیکنس ہے, کیا امپورٹنس ہے اس کی, کیونکہ اس میں پاکستان جو ہے وہ دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے. بات کریں گے بریک کے بعد. اسٹے ٹیونڈ. جی ویلکم بیک ونس اگین. ناظرین, نمائندہ خصوصی برائے افغانستان صادق خان صاحب نے دورہ کیا ہے کابل کا, اور 2 طرفہ تعلقات کی بہتری کے رابطوں پر اتفاق ہوا ہے. ساتھ ہی ساتھ کوارڈینیشن کمیٹی کا اجلاس جلد بلائے جانے پر بھی اتفاق کیا گیا ہے. اچھا, یہ دورہ اس لحاظ سے بڑا اہمیت کا حامل ہے کہ پاکستان میں اس وقت جو دہشت گردی موجود ہے, یا دہشت گردی سے جو آئے روز ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں, جب ہم نے دہشت گردوں کی طرف ان کے ٹریس کرنے کی انٹیلیجنس آپریشنز ہم نے شروع کی تو معلوم ہوا کہ اس کے تانے بانے افغانستان سے جا ملتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب, اس دورے کی امپورٹنس کیا دیکھ رہے ہیں, ٹائمنگ کتنی اہمیت کی حامل ہے؟ دیکھیں یہ بہت ہی امپورٹنٹ دورہ ہے, اور صادق صاحب نے آئی ڈونٹ نو کہ کیا بات کی, ان کا کیا افغان عموری حکومت کا نقطہ نظر ہے, لیکن اٹ شوڈ سیٹ اے پیس. اگر کہیں نہ کہیں انہوں نے جا کے بات کی ہوگی کہ اگر کہیں انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے, اونلی دین دونوں ملکوں کی لیڈرشپ ول سٹ ڈاؤن. زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ صادق صاحب نے جا کے بات کی ہوگی ان کے لیڈرشپ سے, اور دیکھا ہوگا کہ کہاں پر یہ دے کنسائڈ ایچ ادر ایز پر پولیٹیکل کنسنسس, اور جو پاکستان کا تحفظ ہے اس کے اوپر. اگر دا آنسر از پازیٹیو, آئی فیل کہ اس کے اوپر آپ کے پاکستان کی اور عبوری حکومت کی لیڈرشپ کی ایک میٹنگ ہونی چاہیے, چاہے وہ کابل میں ہو یا پاکستان میں ہو,
اور وہاں پر کھل کے بات ہونی, اور لاسٹ اٹ شوڈ بی ٹیکن لاسٹ ٹاک. اگر افغان مجھے سمجھتی ہے, سمجھ جاتی ہے پاکستان کہ جی آپ اپنی سرزمین کسی ٹیررسٹ آرگنائزیشن کو استعمال مت کرنے دیں, then well and good. Otherwise Pakistan should tell them کہا that تو we یہ will گیا not give ہے them logistic support. کیا کہتے ہیں سر صادق خان صاحب کی طرف سے, لیکن سنجیدگی کس حد تک دکھائی جاتی ہے, یہ ایک سوال ہے نا افغانستان کی طرف سے. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کی لیڈرشپ نے اس کے اوپر کیا جواب دیا ہے. اگر دا آنسر از سم پازیٹیو, پھر میرے خیال میں ضرور ملاقات ہونی چاہیے ونس اینڈ دا لاسٹ ٹائم, جس کے بعد پاکستان ول بی کلیئر تو ہم نے ٹیکنالوجی استعمال کرنی ہے, ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے کیا لاجسٹک سپورٹ کم کرنی ہے, کس طرح کی کرنی ہے, افغان جتنے یہاں پر اللیگل ریفیوجیز ہیں ان کو ہم نے واپس کرنا ہے, کب کرنا ہے. پاکستان ہیز ٹو ٹیک بولڈ اسٹیپ. دا وے وی ٹاک ہارڈ اسٹیٹ, وی شوڈ ایکٹ ایز اے ہارڈ اسٹیٹ. ایگزیکٹلی, جب ہم نے یہ کہہ دیا رضی صاحب کہ اب ہمیں ہارڈ اسٹیٹ بننا ہوگا, تو پھر ہمیں کس قسم کے سٹیپس لیے جانا ہوں گے, کیونکہ کہہ تو دیا صادق خان صاحب نے بھی کہ دہشت گردی کے خلاف اپنی زمین کو استعمال کرنے سے روکے افغانستان, کیا وہ عمل بھی کریں گے؟ دیکھیے پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ پاکستان اور افغانستان نے جو مشترکہ کمیونیکے جاری کیا ہے, اس کے اندر وہ جو شروع دن سے ایک منترا گا رہے تھے کہ ٹی ٹی پی پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے اور ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, یہ فکرہ ہمیں ان کے کمیونیکے کے اندر نظر نہیں آیا جو کابل سے جاری ہوا ہے حزب اللہ مجاہد کے ذریعے. تو ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. بظاہر پاکستان نے بھی اس کے اوپر ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے, لیکن جو ذرائع ہیں جو انہوں نے آگے بریفنگ دی ہے, اور بریفنگ میں بیٹھے ہوئے ذرائع نے جو اپنا انور رضا جیسے باخبر صحافیوں کو بتایا ہے, اس کے مطابق پہلی دفعہ انہوں نے تسلیم کیا ہے افغانستان والوں نے کہ پاکستان کی دہشت گردی کے اندر ٹی ٹی پی کا کردار ہے, بلکہ ہم نے تو کہا کہ آپ کے بھی بہت سارے عہدیداروں کا کردار ہے, جو کہ وہاں کے گورنر کا بیٹا آپ کو پتا ہے بنو کے حملے میں مارا گیا تھا. تو یہ سارے ثبوت, دستاویزی ثبوت پلندے لے کے گئے ہوئے تھے. صادق خان صاحب ساتھ میں پلندے لے کے گئے ہوئے تھے, اور جب ان کو پیش کیے گئے یا ویڈیوز دکھائی گئیں تو وہ اس کا ڈینائل نہیں کر سکے, انہوں نے تسلیم کیا. لیکن ساتھ میں انہوں نے پاکستان کو پھر ایک کنجی دے دی. انہوں نے کہا کہ ہمارے بہت سارے علاقے دور دراز ہیں, ہم وہاں پہ نہیں کر سکتے, تو آپ ہمیں ہیلپ کریں. اب یہ ہیلپ کیا ہوگی؟ یہ ہیلپ ڈرون ہوگا, جہاز ہوگا. ملک صاحب کیا ہیلپ کر سکتا ہے افغانستان سلسلے میں پاکستان کی؟ دیکھیں سیدھی بات ہے, پاکستان نے اتنی میں سمجھتا ہوں فورس کبھی نہیں افغانستان کو دکھائی. افغانستان کی جو لائف لائن تھی نا وہ پاکستان, یہ بتانے کی ضرورت نہیں ان کے پاس سمندر نہیں, راستے نہیں ہیں, تو پاکستان نے اس بار بالکل اس میں زیرو ٹالرنس بھی نہیں رکھی. دوسرا ان کو پریشر یہ ہے کہ جناب 30 لاکھ لوگ واپس آ رہے ہیں, تو مجھے لگا ہے کہ جو ان سائڈ آ رہی ہے نا افغانستان سے وہ بڑی پازیٹیو آ رہی ہے. پازیٹیو یہ آ رہی ہے, میں یہ نہیں سمجھتا کہ وہ کہتے ہیں نا انسان ابھی اتنا سیولائزڈ نہیں ہوا, ان کو بات سمجھ آ رہی ہے کہ وہ پاکستان سے اس طرح ٹیررزم کرا کے ٹیررسٹ بھیج کے پاکستان سے جان نہیں چھڑا سکتے. اور پاکستان کی ملٹری پاور ہے ماشاءاللہ, پاکستان کی جو سچویشن ہے وہ بہت پاکستان کے حق میں. اب جو تھوڑی سی انسائٹ اندر سے آئی ہے یہ ہے, ایک تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ ٹھیک ہے ہم طالبان کو جو کوشش کرتے ہیں, جو پاکستان کے سرحدی علاقے ہیں وہاں سے ان کو موو آؤٹ کرتے ہیں, جو آپ کہہ رہے ہیں وہاں سے پاکستان میں شامل ہوتے ہیں. اور ایک چیز انہوں نے تھوڑی سی گرین لائٹ یہ بھی دی ہے کہ پاکستان نے جو تار لگائی تھی باجوہ صاحب کے زور سے, کوئی تقریباً $1 بلین خرچہ تھا ہم نے, تو انہوں نے یہ بھی کہا آپ وہاں پہ چوکیاں بنا لیں, آپ وہاں پہ اپنی پولیس اپنی فورسز کو بٹھائیں, اور جو وہاں پہ جو بارڈر کراسنگ ہوتی ہے, کیونکہ ہم لوگ یہاں رپورٹ نہیں کرتے, وہاں پہ اکثر جھڑپیں ہو جاتی ہیں. تو میری جو چھوٹی موٹی خبریں ہیں اس میں بڑی پوزیٹیو چیز ہے کہ افغانستان کو, میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ افغانستان کو یہ چیز سمجھ آ گئی ہے. لاسٹ لائن یہ ہے کہ ہم پاکستان سے بگاڑ نہیں سکتے, بھوکے مر جائیں گے. ناراض نہ ہو جائے انور رضا صاحب. انور رضا صاحب بڑا ہی مختصر ٹائم ہے, 30 سیکنڈ ہے, آپ کی خبر کیا کہتی ہے؟ دیکھیے ضریاب, میری ڈیفنس منسٹر سے بھی ملاقات ہوئی تھی, انہوں نے بھی کہا کہ ہم نے 2 ٹوک اس معاملے پر موقف اختیار کیا ہوا ہے, اور جن صادق خان صاحب کی آپ بات کر رہی ہیں وہ بڑے منجے ہوئے سفارتکار ہیں, اور آپ کو بات چیت کا سلسلہ جاری رکھنا چاہیے. باقی اگر دراندازی ہوئی تو پاک فوج اس کے حوالے سے مکمل طور پر ویل اکوپڈ اور تیار ہے, اور ان کی لیڈرشپ نے کہا ہوا ہے کہ اگر پاکستان کے اندر کسی نے دراندازی کرنے کی کوشش کی تو پاکستانی فوج جو ہے وہ ٹالریٹ نہیں کرے گی. چلیں انور رضا کی کلوزنگ ریمارکس سے ساتھ ہی پروگرام کو کلوز کروں گی. اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.